बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मैसेज हमारे यंगस्टर टीचर्स के लिए है जो टीचिंग प्रोफेशन से वाबस्ता हैं या अपना मुस्तकबिल टीचिंग प्रोफेशन में देखते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आपकी ज़ात मुबारका से ये पेशा मुंसलिक है। एक बेहतरीन उस्ताद या एक टीचर को किन किन पॉइंट्स पर फोकस करना है, क्योंकि उस्ताद ही वो शख्सियत है जिसकी वजह से एक कौम, एक नेशन तश्कील पाती है। सबसे पहली चीज़ एक उस्ताद की शख्सियत, उसकी पर्सनालिटी है। पर्सनालिटी में आप जानते हैं कि आपकी ड्रेसिंग का बहुत बुनियादी किरदार है। ड्रेसिंग के साथ दूसरी अहम चीज़ आपकी कम्युनिकेशन और आपके मैनर्स हैं। आपकी ड्रेसिंग, आपकी कम्युनिकेशन और आपके मैनर्स आपकी पर्सनालिटी को डिफाइन करते हैं। तो टीचर की पर्सनालिटी एक चूंकि रोल मॉडल है, बच्चा अपने टीचर को आइडियलाइज करता है, तो टीचर को बहुत ज़्यादा फोकस करना है अपनी पर्सनालिटी पे। इसके साथ मैं बात करूंगा कि एक उस्ताद ही बच्चे के बिलीफ सिस्टम को डेवलप करता है। एक उस्ताद की अप्रिसिएशन, उस्ताद के अल्फाज, एक उस्ताद की दी हुई मोटिवेशन बच्चे के लिए एक सोर्स, एक जज्बे का काम करती है, जिसको बेस बनाकर वो बच्चा अपनी ज़िंदगी की कामयाबी का सफ़र तय करना शुरू कर देता है। तो टीचर का एटीट्यूड, टीचर का बिहेवियर बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट होगा बच्चे के बिलीफ सिस्टम पे कि टीचर किस तरह से अपने बच्चों से कम्युनिकेट करता है, किस तरह से अपनी क्लास के स्टूडेंट्स को डील करता है। इसमें एक बात सबसे ज़्यादा गौर व फिक्र है, आपका इंटेलिजेंस लेवल क्या है कि अपने क्लास के सुस्त और मीडियोकर स्टूडेंट्स को आप कैसे डील करते हैं, आप उनके लेवल को किस तरह से बेहतर करते हैं। किसी भी तालीमी इदारे की एक टीचर से एक्सपेक्टेशंस क्या होंगी कि वो वक्त पर सिलेबस कंप्लीट करे, इन टाइम सिलेबस कवरेज, उसके फीडबैक बहुत अच्छा हो, उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हों। अब इसमें अच्छे रिजल्ट्स के लिए और अच्छे फीडबैक के लिए ज़रूरी है कि एक टीचर की सब्जेक्ट पे 100% ग्रिप हो, उसका सब्जेक्ट का नॉलेज और सब्जेक्ट को किस तरह से टीच करना है, टीच करने की मेथडोलॉजी में बड़ी क्लैरिटी हो। टीचर वेल नोन हो SOS के हवाले से। SOS स्कीम ऑफ स्टडीज़ हैं और आप जानते हैं कि स्कीम बुनियादी तौर पर 3 अकसाम है। एक असेसमेंट स्कीम, पेयरिंग स्कीम और मार्किंग स्कीम। इसका नॉलेज एक टीचर के लिए बड़ा क्लैरिटी के साथ टीचर को क्रिस्टल क्लियर होगा तो वो अपने बच्चे को कन्वे कर सकेगा। इसके साथ टीचर, आज आपको पता है कि वक्त बड़ा तेज़ी से चेंज हो रहा है और हम बहुत तेज़ी से टेक्नोलॉजी की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। अब टेक्नोलॉजी में आप लोग जानते हैं कि पावर पॉइंट का इस्तेमाल, छोटी छोटी वीडियो क्लिप्स, पिक्चर डिस्क्रिप्शन किस तरह से करवानी है। और टेक्नोलॉजी में ना सिर्फ ये, आप एक स्टेप आगे जाएं, अब हर इदारे का एक CMS है, एक LMS लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम बन चुका है, जहाँ पे बच्चा उस LMS को यूज़ करके, मोबाइल एप्लीकेशन को यूज़ करके शॉर्ट क्वेश्चंस का टेस्ट भी दे सकता है। इसके साथ वहाँ पर नोट्स भी मौजूद हैं, नोट्स के साथ टेक्स्ट बुक्स भी मौजूद हैं और प्रीवियस पेपर्स का मटेरियल भी LMS पे मौजूद होता है। तो हमारा इस वक्त मॉडर्न ये नीड बन चुकी है कि हमारा टीचर LMS को ऑपरेट करना, मोबाइल एप्लीकेशन को ऑपरेट करना टीचर को अच्छे तरीके से पता हो और वो अपने लेक्चर को पावर पॉइंट्स की स्लाइड्स के ज़रिए पे डिलीवर करना जानता हो, उसको वीडियो के ज़रिए और पिक्चर डिस्क्रिप्शन और वीडियो डिस्क्रिप्शन अपने बच्चे को बहुत अच्छे तरीके से कन्वे कर सके। टीचर की रेगुलरिटी और पंक्चुअलिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। आपको पता है कि नंबर ऑफ लेक्चर्स काउंटेड होते हैं कि टीचर के लिए ज़रूरी है उसकी कैंपस में इन आउट और उसका क्लास के अंदर इन आउट का बहुत बड़ा किरदार है कि टीचर अपनी रेगुलरिटी और पंक्चुअलिटी को मेंटेन करे। या टीचर की रेगुलरिटी, पंक्चुअलिटी और क्लास लेक्चर की टाइम मैनेजमेंट एक ऐसा सोर्स है जो क्या करता है, जो इस चीज़ को इंश्योर करता है कि एक टीचर इन टाइम अपना सिलेबस कंप्लीट कर लेता है।
اور اگر کوئی ٹیچر وقت پر سلیبس کمپلیٹ کر لیتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے پاس وقت ہوگا، وہ اپنے بچوں کی بہت اچھی پریپریشن بھی کروا لے گا۔ اب پریپریشن آپ کی بیس کرتی ہے کہ آپ اسائنمنٹس کس طرح سے لیتے ہیں، آپ کا ٹیسٹ سسٹم کیا ہے۔ ضروری ہے جو بنیادی ٹاپکس ہیں، جو بہت امپورٹنٹ ٹاپکس ہیں، بچوں کو آپ رائٹنگ میں اسائنمنٹ ضرور دیں۔ آپ بچوں کو سیلف رائٹنگ کا کام بھی دیں اور ریٹن اسائنمنٹس بھی ضرور دیں۔ بچوں سے آپ پریزنٹیشنز بھی ضرور لیں تاکہ بچے کی انگلش رائٹنگ بھی بہتر ہو سکے، اس کا کانفیڈنس، اس کی باڈی لینگویج بھی پریزنٹیشن کے ذریعے بہتر ہو سکے۔ اس کے ساتھ ایک ٹیچر کو ضرورت ہے کہ وہ بہت زیادہ فوکس کرے بورڈ کے تمام SOPs پہ۔ اپنی کلاسز میں جتنی بھی چیزیں ہیں، چاہے ایک کلاس کا ٹیسٹ ہے وہ بھی ایز پر بورڈ SOPs کے اکارڈنگلی لے، ٹائم مینجمنٹ کی باقاعدہ سے بچوں کو پریکٹس کروائے، بچوں کو کلیئر کرے کہ اس نے اگر سائنسز کا پیپر ہے ود پریکٹیکل ایگزام ہے یا وداؤٹ پریکٹیکل ایگزام ہے، بچے نے اپنے ٹائم کو کیسے مینج کرنا ہے۔ اور جہاں تک بات ہے پریکٹیکلز کی، کلاسز میں نہ صرف پریکٹیکلز کی ٹیچنگ بلکہ لیب میں اس کی پرفارمنس اور اس کے نوٹس، اس کی کاپیز کی پریپریشن کرنا، یہ بھی ایک ٹیچر کی ذمہ داری ہے۔ ٹیچر کو ضرورت ہے اپنے بچوں کو بہت زیادہ انکریج اور موٹیویٹ کرنے کی۔ اس کے ساتھ ایک اہم چیز، جب آپ اپنی کلاسز میں پڑھا رہے ہوتے ہیں آپ کے پاس مختلف ریزلٹس آتے ہیں۔ ایک ریزلٹ تو آپ کے پاس کلاس ٹیسٹ کا ریزلٹ ہے، ایک کلاس کے اندر بچوں کا بیہیویئر بھی ایک ریزلٹ کی صورت میں آپ کے پاس آتا ہے۔ آپ کو ایک ٹرو اسسمنٹ، ایک ٹرو انالیسس کرنا ہے اپنی کلاس کے بچوں کا۔ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کی کلاس میں ہر بچہ دوسرے بچے سے مختلف ہے۔ آپ کے پاس کچھ اچھے سٹوڈنٹس ہوں گے، کچھ ویک سٹوڈنٹس ہوں گے، کچھ ایوریج سٹوڈنٹس ہوں گے۔ آپ نے اپنی ٹیچنگ ٹیکنیک، اپنی ٹیچنگ میتھڈالوجی کو اس طرح سے ڈیزائن کرنا ہے کہ آپ کا میسج ان تینوں سٹوڈنٹس تک پہنچے اور الٹیمیٹ آپ کی کلاسز کے ریزلٹس اچیو ہوں۔ ایک اچھا بچہ جو اپنے خواب کو لے کر آیا، اس کے خواب کی تکمیل ہو، وہ بورڈ کی پوزیشن کے لیے فائٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ آپ کے سبجیکٹ میں میکسیمم مارکس لے، اس کو آپ کے سبجیکٹ کی پیپر پریزنٹیشن کا بہت اچھے سے اندازہ ہو، اس کو آپ کے سبجیکٹ کی ٹائم مینجمنٹ کا اندازہ ہو، اور وہ ایک ورائٹی آف اٹیمپٹس جو ہمارے پاس پریویس بورڈ کے پیپرز ہیں اس سے وہ اٹیمپٹس بھی لے، اس کو بہت زیادہ وہ پریکٹس کرے۔ تو یہ تمام چیزیں الٹیمیٹ کیا کریں گی، آپ کے سٹوڈنٹس کے ریزلٹس کو اچھا کریں گی۔ وہ آپ کے سٹوڈنٹس کا ریزلٹ نہیں ہے، وہ ایکچولی آپ کا ریزلٹ ہے۔ تو یہ رائٹ ٹائم ہے ایک ٹیچر کے لیے کہ اپنے بیسک نالج، انفارمیشن، اسکیم آف اسٹڈیز، میتھڈالوجی اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی کلاسز کے بچوں کی اچھے سے انڈرسٹینڈنگ لے اور اس کے اکارڈنگلی کریکٹیو میئرز لے، اس کے اکارڈنگلی پلاننگ کرے، پلان کو امپلیمنٹ کرے اور گول کو اچیو کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق اور ہمارے ملک کے تمام ٹیچرز کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ ہمارے ملک کے بچوں کے لیے اپنا حق ادا کر سکیں اور ہم پاکستان میں ایک بہترین نیشن کو تیار کر سکیں۔ آپ سب کا بہت زیادہ شکریہ۔